बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमेशा से ये एक मुतालबा रहा है कि कानून साजी हो या मनसूबा बंदी हो, किसी एक शख्स के लिए या किसी एक शख्सियत के लिए नहीं होनी चाहिए। जब वफाक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो उस वक्त बहुत से ऐसे कवानीन पास हुए कि किसी एक शख्स को फ़ायदा दिया जाना था, लेकिन फिर ज़ाहिरी बात है इमरान खान साहब को कुर्सी से हटाया गया और उनके कुर्सी से हटने के बाद जो एक नई पीटीआई नज़र आई, पीटीआई 2.0, तो एक उम्मीद की जा रही थी कि ये पीटीआई मुख्तलिफ होगी पुरानी पीटीआई से, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई तकरीबन वैसी ही चल रही है जैसी कि पहले चलती आई थी और सिर्फ वज़ीर आला का चेहरा बदला है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में एक शख्स के लिए खसूसी कानून साजी की गई और वो एक शख्स है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के भाई फैसल अमीन गंडापुर साहब। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में डिस्ट्रिक्ट एडवाइजरी कमेटी, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट एडवाइजरी कमेटी डिडेक के हवाले से 1989 के कानून में तरमीम की गई। ये जो मुसवदा पेश किया गया तो इसमें दो तरामीम थी। एक तरमीम ये थी कि इस कमेटी के मेंबरान कौमी असम्बली के मेंबरान भी होंगे। इससे पहले सिर्फ एमपीएज इस कमेटी के मेंबर होते थे और एमपीएज में से ही वज़ीर आला किसी एक को चेयरमैन नामजद करते थे, लेकिन अब इसमें मेंबरान कौमी असम्बली मेंबर होंगे और वज़ीर आला एमएनए या एमपीए किसी को भी डिडेक का चेयरमैन लगा सकते हैं, नामजद कर सकते हैं। अब इसमें फैसल अमीन की क्या गलती है या उन्हें क्यों यहाँ पे बताया जा रहा है कि उनके लिए कानून साजी हुई है? खैबर पख्तूनख्वा के दो ऐसे अजला हैं जहां पर हुकूमत को कोई भी सीट नहीं मिली है। एक है या एक सीट मिली है। एक जिला ऐसा है जहां पे उनको एक भी अपनी सीट नहीं मिली और वो है कुरम का। कुरम अपर जो है वो भी हुकूमत हारी है और कुरम लोअर भी हुकूमत हारी है। पीटीआई दोनों सीटें हारी है। एक से रियाज साहब जीते हैं जो जेयूआई के हैं और दूसरी से जो एक शख्स जीता है वो अली हादी है जो आज़ाद है। वो हुकूमत के साथ नहीं है, वो ऑपोजिशन में बैठता है, उसका हुकूमत से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन वहां पर एमएनए मजलिस वात मुस्लिमीन का है। डीआई खान से 5 एमपीएज हैं जहां पे सिर्फ एक एमपीए जीता है और वो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब। बाकी 2 एमपीएस जेयूआई के आए, मौलाना साहब के भाई लुत्फुर रहमान साहब और उनके साथ आफ्ताब साहब जेयूआई से आए हैं और 2 मेंबरान पीपल्स पार्टी के आए हैं, गवर्नर साहब के भाई अहमद कुंडी साहब और उनके साथ एहसान साहब। तो अब वज़ीर आला साहब तो आके एमपीए बन के वज़ीर आला बन गए। अब वहां पे डिडेक चेयरमैन या तो पीपल्स पार्टी का बनेगा या जेयूआई का बनेगा, लेकिन वहां से एमएनए, एक जाहिर बात है कि मियां खेल साहब हैं पीपल्स पार्टी के और दूसरे फिर फैसल अमीन साहब हैं। तो हुकूमत ने फैसल अमीन साहब को डिडेक का चेयरमैन बनाने के लिए ये कानून साजी की कि जी इसी बंदे को हमने यहाँ पे डिडेक चेयरमैन बनाना है, वज़ीर आला का भाई है। ऑलरेडी उसको नोटिफाई किया गया था लेकिन कानूनी सुकम था, तो अब उसके लिए कानून भी बराबर कर दिया गया और अब फैसल अमीन साहब डिडेक के चेयरमैन बिला किसी कानूनी सुकम के बन जाएंगे और वहां पे जितने भी डेवलपमेंट के काम होंगे वो वफाक का एक नुमाइंदा या वफाक में बैठा हुआ बंदा जो है वो सूबाई फंड को इस्तेमाल करेगा या उसके लिए एडवाइस करेगा। और यहाँ पे अब कुरम के अंदर भी एक आसान तरीका बन गया। मजलिस वात मुस्लिमीन के जो एमएनए हैं उनको यहाँ से डिडेक का चेयरमैन बनाया जाएगा। तो हुकूमत ने ये दोनों सीटें भी अपोजिशन को देने से इनकार करके खुद अपने पास रख लिया। डिडेक चेयरमैन के पास उतना इख्तियार भी नहीं होता, अगर वो वज़ीर आला का भाई ना हो और एक आम बंदा हो तो उसका इख्तियार नहीं होता। उसको एक गाड़ी मिलती है, एक दफ्तर मिलता है और थोड़ा बहुत अपना असर इस्तेमाल करता है, हल्का फुल्का मुआशरे के अंदर उसका एक दबाव बन जाता है कि डिडेक चेयरमैन है, बाकी कुछ नहीं होता। लेकिन अब फैसल अमीन साहब चेयरमैन बनेंगे तो जाहिर बात है उनकी चेयरमैनशिप जो है फिर वो बताएगी कि डिडेक चेयरमैन कितना मजबूत होता है और जब वज़ीर आला का भाई हो तो फिर जाहिर बात है डिडेक चेयरमैन ऑलमोस्ट वज़ीर आला सानी बन जाता है। तो एक शख्स के लिए ऐसी कानून साजी खैबर पख्तूनख्वा में की गई। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने एक और जगह पर भी थोड़ा सा आईन और कानून के साथ थोड़ा सा छेड़खानी की है और वो ये है कि मुजम्मिल असलम साहब को सूबाई हुकूमत ने सूबाई वजीर बना दिया है। मुजम्मिल असलम साहब का ताल्लुक कराची से है, वो एमपीए नहीं है, वो वज़ीर आला के मुशीर हैं और वज़ीर आला ने उनको आइन का ही इस्तेमाल करते हुए एक आर्टिकल के तहत उसको 6 महीने के लिए इस वक्त सूबाई वजीर का ओहदा दे दिया है। लेकिन यहाँ पे एक आइनी हुक्म ये आ गया कि खैबर पख्तूनख्वा काबीना या तो 15 वज़रा रख सकती है जो कि आइन में मेंशन है, या अपनी सूबाई असम्बली का 11%
یعنی 145 ممبران کا بنتا ہے کوئی 16 ممبران، تو 16 ممبران رکھ سکتی ہے بشمول وزیر اعلیٰ کے۔ اس وقت وزیر اعلیٰ کے ساتھ 15 وزراء آلریڈی بیٹھے ہوئے ہیں، اور اب 16واں وزیر یعنی 17واں ممبر جو ہے وہ ہو گئے ہیں جو ہمارے مزمل اسلم صاحب ہیں وہ۔ اب تک انہوں نے حلف تو نہیں لیا، لیکن وہ صوبائی وزیر تو بن گئے ہیں۔ اب وہ حلف لیں گے یا نہیں وہ اور بات ہے۔ ویب سائٹ کے اوپر ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے ان کو 17واں وزیر جو ہے وہ ظاہر کر دیا ہے۔ صوبائی اسمبلی کے اندر اس کے اوپر بحث ہوئی۔ احمد کنڈی صاحب نے کہا کہ جی یہ تو غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، اور یہ تسلیم کیا آفتاب عالم صاحب نے کہ جی بالکل آئین میں 16 یا جو ہمارا 15 بنتا ہے وہی منسٹر بنتے ہیں، اور یہ 17 ہیں، تو ہم ذرا جو ایڈوکیٹ جنرل ہے ان کے ساتھ بات کر لیتے ہیں اور پھر ہم دیکھ لیتے ہیں۔ تو ابھی تک انہوں نے نہیں کیا تھا۔ پھر نیک محمد صاحب جو خود بھی تاج محمد ترن صاحب جو پی ٹی آئی کے ہی ایم پی ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ دیکھیں جی یہ قانونی آئینی حکم ہے، اس کو آپ حلف لینے سے پہلے حل کریں، اور ساتھ ہی مشتاق غنی صاحب نے بھی کہا کہ وہ حلف لے لیں گے تو وزیر بن جائیں گے، لہٰذا جو کچھ کرنا ہے تو بروقت کرے۔ حکومت کے اپنے ممبران مانتے ہیں کہ یہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، لیکن حکومت نے پھر بھی یہاں پہ مزمل اسلم صاحب کو وزیر بنا دیا۔ نہ جانے کون مشورے دیتا ہے حکومت کو، نہ وہ آئین کو دیکھتے ہیں نہ قانون کو دیکھتے ہیں۔ دوسروں کے لیے تو آئین کی کتاب بیرسٹر گوہر صاحب کو بھی یاد ہوتی ہے، علی امین صاحب کو بھی یاد ہوتی ہے، مینا خان صاحب کو بھی یاد ہوتی ہے، انصاف لائر فورم کے اے سے لے کے زیڈ تک سب کو یاد ہوتی ہے، لیکن جب خود صوبائی حکومت کچھ کرتی ہے تو نہ جانے کیوں ان کو یہ آئین کتاب نظر نہیں آتی، یا کوئی بتانے والا نہیں ہوتا، نہ تو کوئی آئین کا خیال رکھتا ہے نہ قانون کا، اور پھر یہ سب کچھ ہوتا ہے کہ ایک غلط طریقے سے 17واں وزیر لگا دیا گیا۔ بیوروکریسی میں بھی اب وہ دم خم نہیں ہے، کم سے کم وہ بولے تو صحیح کہ جی آپ کی تعداد پوری ہے، آپ اس کو وزیر نہیں بنا سکتے۔ تو یہ یہاں پہ ایک اور آئینی حکم یا قانونی حکم جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے، جو کہ خیبر پختونخوا حکومت کی ہی غلطی ہے کہ انہوں نے یہاں پہ 17واں وزیر لگایا۔ پشاور اس وقت پنجاب کے ساتھ مقابلہ کر رہا ہے، اور یہ مقابلہ ترقی کی دوڑ کا نہیں بلکہ آلودگی کا ہے۔ پنجاب کی حکومت یہ دعویٰ کرتی ہے کہ جی ہماری اپنی یہاں پہ اتنی آلودگی نہیں ہے جتنی کہ بھارتی پنجاب میں فصلیں جلانے سے ہوتا ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب بار بار کہتی رہی ہیں، لیکن پشاور کے حوالے سے خیبر پختونخوا حکومت مکمل طور پر خاموش ہے۔ یہ سمجھیے کہ وہ گونگی اور بہری ہو چکی ہے، نہ تو وہ اسے کچھ سنائی دے رہا ہے کہ آخر پشاور میں ہو کیا رہا ہے، اور نہ وہ پشاور سے متعلق کچھ کہنا چاہتی ہے۔ وہ گونگے ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں، نہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ پشاور میں کیا ہو رہا ہے۔ پشاور، ملتان اور لاہور، ان تینوں شہروں کا ایک موازنہ یا مقابلہ چلتا ہے۔ کبھی کوئی ٹاپ پہ آ جاتا ہے آلودگی کے حوالے سے، کبھی پشاور، کبھی ملتان، کبھی لاہور۔ ملتان اور لاہور میں نظر آ رہا ہے حکومت کچھ نہ کچھ کر رہی ہے، لیکن پشاور میں حکومت کوئی بھی اقدام کرنے کی پوزیشن میں نہ ہے اور نہ کرنا چاہتی ہے۔ پشاور کے اندر بھی فضائی آلودگی جو ہے وہ بدترین حد تک پہنچ چکی ہے، سانس لینا تک یہاں پہ انتہائی مشکل ہو گیا ہے، لیکن ابھی تک حکومت کی جانب سے نہ تو کوئی اس کے لیے اقدامات سامنے آئے ہیں، نہ ہی آپ کو خیبر پختونخوا کا کوئی کلائمیٹ چینج نام کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے وہ نظر آئے گا، نہ آپ کو انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی نظر آئے گی، اور نہ ہی آپ کو ایک عدد معاونی خصوصی جو کہ اس وقت اس محکمے کا ہے وہ نظر آئے گا کہ کوئی تو بات کرے کہ آخر پشاور میں خیبر پختونخوا میں ہو کیا رہا ہے۔ اگر اتنی آلودگی بڑھ گئی ہے تو اس کو روکنا کیسے ہے؟ پشاور میں 1 لاکھ سے زائد رکشے ہیں جو کہ یہ دھواں چھوڑتے ہیں۔ پشاور کی آلودگی میں 58% حصہ ان ٹریفک کی گاڑیوں کا ہے، ان گاڑی کا ہے، ٹریفک کا ہے۔ ہمارے پاس 20 سال، 30 سال، 40 سال، حتیٰ کہ 50 سال پرانی گاڑیاں پشاور میں چل رہی ہیں، ان کا فٹنس سرٹیفکیٹ ہے نہیں ہے، آخر کون چیک کرے گا؟ پشاور کے اندر میونسپل ویسٹ جلانا ایک معمول بن چکا ہے۔ تمام بلدیاتی ادارے بڑی آسانی سے اس وقت پشاور میں یہ کچرا جلاتے ہیں۔ آخر کوئی تو پوچھے کہ کیوں آپ پشاور کے اندر سب کچھ کر رہے ہیں، کیوں پشاور کی فضا آلودہ ہے؟ ہم تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ بھارتی پنجاب میں فصلیں جل رہی ہیں اس لیے پشاور کے اندر اتنا آلودگی آ گئی ہے یا ہمارے ڈسٹ پارٹیکل آئے ہیں۔ یہاں پہ جو آلودگی ہے وہ پشاور کی اپنی پیدا کردہ ہے، لیکن اس کو روکنے کے لیے نہ تو حکومت سنجیدہ نظر آ رہی ہے، اور نہ ہی حکومت کی جانب سے کوئی پلان نظر آ رہا ہے، اور نہ ہی اپوزیشن اب تک اس کے اوپر کوئی بھی بات کر سکی ہے۔ عوام ہے جس نے پسنا ہے اور وہ اس کا شکار بن رہی ہے۔